कहीं गहमा गहमी, कहीं सुस्त रवि, कहीं तू तकार और कहीं मार धाड़। बिलआखिर सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला आज मुकम्मल हो गया। MQM ने इसका बायकॉट किया, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी की जानिब से भरपूर हिस्सा लिया गया। नताइज आने का सिलसिला इस वक्त जारी है। हमने देखा कि टर्न आउट इंतहाई कम रहा है और नामालूम अफराद भी कहीं एक्टिव नज़र आए। बहुत से ऐसे मकामात थे जहां सियासी जमातों के कैंप्स नजर आतिश किए गए। खैर, जीत किसकी हो गई ये अंदाज़ा लगाना अभी मुश्किल है, क्योंकि नताइज आने का सिलसिला अभी तक जारी है। लेकिन MQM का मौक़िफ़ है कि चूँकि हमने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, इसलिए लोग घरों से बाहर नहीं निकले और कराची के अवाम ने फैसला दे दिया है। टर्न आउट इसलिए इंतहाई कम रहा। तो हमारा सवाल ये होगा कि आज का बल्दियाती इंतखाब MQM ने बायकॉट का फैसला दुरुस्त किया या उनका ये फैसला गलत था। उन्होंने ये भी कहा है कि हमने मेयरशिप खैरात में दे दी। अयाज साहब, आप तो कराची में ही मौजूद हैं, आज का माहौल हमें बताइएगा और साथ ही साथ MQM की हिकमत अमली को आपने किस तरह से देखा है? MQM बस बायकॉट कर गई और सियासत में कोई खला नहीं रहता। वो निकल गए तो जो पीपल्स पार्टी, PTI, जमात इस्लामी, जैसे आपने कहा और ऐसे होता भी रहा कि रिपोर्ट्स आती रही कि थोड़ी बहुत ही जो है कुछ थोड़ा बहुत तशद्दुद भी कहीं हुआ, कोई ज्यादती हुई, लेकिन MQM हमारे खेल से बाहर है। अब सवाल बनता है कि वो जो इनके सियासी इंजीनियर हैं जिनको अब याद आया 11th आवर पे, जब सब कुछ हो चुका था, कि जी इनको ये जो टुकड़े हैं इनके अल्ताफ़ हुसैन पार्टी के जो टुकड़े हो चुके हैं उनको इकट्ठा किया जाए ताकि किसका राह रोका जा सके, PTI का। सारे सियासी इंजीनियरिंग का मकसद जो है कि PTI को रोकना है, इमरान खान को रोकना है। तो अगर आपने ये सियासी इंजीनियरिंग करनी थी कुछ लम्हे पहले आपने शुरू कर देना चाहिए था, ये तब आपको ख्याल आया है। और अगर वो जो आपका इलाका कराची माना जाता था, सिर्फ MQM का नहीं, उनको जो राहबरी पहुंचाने वाले उनका भी ये समझा जाता था। कराची अगर आपसे मैनेज ना हो, पंजाब हम देख चुके कि जब ज़िमनी इंतखाबात हुए थे वो आपसे मैनेज नहीं हुआ था। ये तो बात की दास्तानें हैं और कहानियां हैं कि हम लाताल्लुक हो गए, ये हो गए, फलाने हो गए। वो जो हमारे मेहरबानों को बताने वाले कौन थे कि 12 सीटें तो हैं ही जेब में, गिनती 12 से बाद में शुरू करें आप, ताकि पता नहीं 19 या 20 सीटें थी तो उसमें से वो सारी वो ले जाएंगे। वो मैनेज नहीं हुआ, बाय इलेक्शन मैनेज नहीं हुए। अब कराची जो हथेली में होती थी, जो शहर होता था मुट्ठी में कि ये कर दो वो कर दो, आगे कायदे कराची, वो पता नहीं हाल मुकीम लंदन, जो भी भागता है हाल मुकीम लंदन ही उसको एड्रेस मिलता है। चाहे अल्ताफ़ हुसैन साहब हों, चाहे कोई और हों, जिनका नाम लेंगे तो मिजाज जो हैं बिगड़ जाएंगे। ठीक, सारे लंदन ही उनको आबो हवा जो है उनको वो रास आती है। तो वो जब गए तो इनसे कराची नहीं मैनेज हो रहा, तो यही तो डर है। कराची तो सिर्फ एक छोटा खेल है। पंजाब मैनेज नहीं हुआ, कराची मैनेज नहीं हुआ, तो जनरल इलेक्शन मैनेज आप कर लेंगे? नहीं करेंगे ना। वही तो डर है, वही खौफ है कि पता नहीं फिर क्या होगा। अब हमें इतनी सुनाई जा रही हैं, वो जो कल परसों का इंटरव्यू था उसमें इस्टेब्लिशमेंट, वो हमारे मोहसिन मिल्लत, मोहसिन कौम जनरल बाजवा का जिक्र आया कि उन्होंने ये कहा और उन्होंने वो कहा और उन्होंने कहा जी मुझे एक्सटेंशन ना मिली तो पता नहीं मेरे साथ वो जो है मेरे लिए अच्छा नहीं होगा, मुश्किल हो जाएगी। मतलब है कि इतना बड़ा ओहदा आपके लिए ज़ाती ढाल है वो, तो वो जो कर रहे हैं तो फिर तो आपसे कुछ मैनेज नहीं होगा। इसलिए सारा इंजीनियरिंग का काम जो है यूनिवर्सिटीज़ को आप छोड़ दें और आप जो है सियासी जो एक अमल है उसको जारी रखने दें। ठीक है, तो यार सब कह रहे हैं कि कराची मैनेज नहीं हुआ, पंजाब मैनेज नहीं हो रहा, तो आम इंतखाबात कैसे मैनेज होंगे? लेकिन सलमान साहब, हमने देखा कि एट 11th आवर ये फैसला हुआ कि हुकूमत का साथ दिया जाएगा। उससे पहले बहुत बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे कि वजारतों से मुस्ताफ़ी होने पर गौर किया जा रहा है, राबता कमेटी का इजलास चल रहा है, बहुत सस्पेंस क्रिएट किया गया। फिर फैसला ये हुआ कि बायकॉट कर रहे हैं और हुकूमत के साथ खड़े हैं। ये क्या जाहिर करता है?
میرا خیال ہم اس سے پہلے بلدیاتی الیکشن کی بات کر لیں، چونکہ پاکستان میں بلدیاتی اداروں کو اور انتخابات کو اتنی اہمیت نہیں ملتی، یہ اسی سے جڑا ہے نا معاملہ، غیر یقینی کی صورتحال کے اندر یہ الیکشن ہوا ہے، اور سندھ حکومت بھی اس کی مخالف تھی۔ ایم کیو ایم پریس کانفرنسوں پہ پریس کانفرنس کر رہی تھی کہ جی الیکشن نہیں ہونے چاہیے۔ یہ کریڈٹ اگر اداروں میں الیکشن کمیشن کا ہے تو دوسری طرف اگر کسی ایک شخص کو اس کا کریڈٹ دیا جا سکتا ہے تو وہ حافظ نعیم الرحمان، کہ وہ شخص اکیلا، وہ تقریباً 2-3 سال سے لگا ہوا تھا اور ہر محاذ عدالت کا دروازہ بھی اس نے کھٹکایا، سیاسی محاذ پہ بھی ہر جگہ گیا، لاہور بھی آتا رہا۔ بات ہے کہ بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے، اور جو آپ نے ایم کیو ایم کی بات کی ہے کہ انہوں نے بائیکاٹ کیوں کیا ہے، یہ تو کراچی کے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ ایک خوش آئند امر ہے کہ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اس کی ایک سیاسی اہمیت اور حیثیت تھی، اور ایک وقت میں جو پاکستان کی سیاست کا رخ کراچی متعین کرتا تھا، لیکن قومی جماعتوں کو وہاں پر اثر انداز ہو کے ایم کیو ایم کی پرورش ہوئی، کس کی وجہ سے ہوئی، کیسے وہ جوان ہوئی اور پھر کیا کچھ ہوا، قومی جماعتیں وہاں پر غالب آ گئی ہیں، ایم کیو ایم میں بیچ میں سے نکل گئی ہے۔ نہیں تو اگر دیکھا جائے تو بلدیاتی اداروں کی پیداوار یہ تھے، ان کے وہاں پر میئر بھی رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھی بات ہے، الیکشن ہوا ہے اور قومی جماعتوں کے لوگ لیکن یہ الیکشن صرف کراچی کا نہیں ہے، دیکھیں اندرون سندھ کے اندر آپ دیکھتے ہیں تو پیپلز پارٹی کا ایک ٹرینڈ ہے، ایک کراچی کے اندر ہے، پی ٹی آئی ہے، جماعت اسلامی ہے، پیپلز پارٹی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹرن آؤٹ اس لیے کم ہوا کہ لوگوں نے صبح اٹھ کے یہ پوچھا کہ الیکشن ہو رہی، چونکہ ابھی کچھ دن پہلے اسلام آباد کے اندر ایسا واقعہ ہوا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن ان کو ایک آئینی تحفظ ملنا چاہیے۔ انڈیا کے اندر کیا ہوتا ہے، وہاں پر انہوں نے آئینی تحفظ دے رکھا ہے، وہاں پر الیکشن لگاتار ہوتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک پاکستان کے اندر بلدیاتی اداروں اور بلدیاتی انتخابات کو آئینی تحفظ نہیں ملے گا۔ ایک بات پہ کراچی کے حوالے سے میں ضرور، جس دور کے اندر ہم کراچی جاتے تھے، کراچی انتہائی صاف ستھرا شہر تھا، کراچی کے حوالے سے وہاں کی لیڈرشپ جواب دہ تھی، اور مریم وہ ورکنگ کلاس کے لوگ تھے، وہ ایسے بھی وہاں پر میئر بنے ہیں جن کی گلی کے اندر کار نہیں تھی جا سکتی، عبدالستار افغانی تھا، نعمت اللہ خان تھا، لوگ آج بھی یاد کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ گلی محلوں اور شہروں اور دیہی مسائل کا حل جو ہے وہاں کی لیڈرشپ بھی کر سکتی ہے۔ قومی قیادت کے لیے تو اور بہت سارے معاملات ہیں، لڑائی جھگڑے، الزام تراشی، اور متحدہ نے جو بائیکاٹ کیا ہے میرا خیال انہوں نے اپنی عزت بچائی ہے، انہوں نے ایکسپوز ہو جانا تھا نا، انہوں نے یہ اپنی اس لیے رکھی ہے کہ آنے والے الیکشن میں اس وقت بائیکاٹ کر کے کم از کم یہ کہہ سکیں گے جی ہم نے تو بائیکاٹ کیا ہوا تھا۔ اچھی بات ہے، انہیں اپنا ایک رول بنانا چاہیے، وہ اکٹھے ہوئے ہیں، کیوں کر ہوئے ہیں، کس لیے کیا ہے، قطع نظر اس بات سے ان کو کراچی کے لوگوں نے بڑا مینڈیٹ دیا تھا، اور جس دور کے اندر کراچی کے اندر وہ برسے اقتدار آئے ہیں، آج کے کراچی سے وہ کراچی بہت بہتر تھا، لیکن انہوں نے کس حد تک کہ کراچی کے ساتھ کیا سلوک کیا، آج حالت یہ ہے کہ وہ بائیکاٹ پہ مجبور ہوئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتیں اگر ڈیلیور نہیں کریں گی، جواب دہ نہیں ہوں گی، تو ان کا شر وہی ہوگا جو ایم کیو ایم کا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب۔